अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं तसव्वुर शाह। आज हम मुल्क की मौजूदा सियासी सूरत हाल पर बात करेंगे, लेकिन इससे पहले कि बात करें मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगा, एक दरख्वास्त करूंगा कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन को ऑल पर क्लिक करें और मेरी वीडियोस को आखिर तक देखें। दोस्तों, जैसा कि आपने देखा था कि कल तक ये भानमती को कुंबा एक महंगाई मुकाओ मार्च लेकर आया था। चेरी ब्लॉसम, मदारी, डीजल, ये सारे एक पेज पर इकट्ठे हो गए थे और इनका नारा क्या था कि किस तरह महंगाई ख़त्म करनी है। और ये कहते थे कि ये महंगाई मार्च मुकाओ मार्च है, इमरान खान की हुकूमत को हटाना नहीं, उनका मकसद नहीं, सिर्फ महंगाई को ख़त्म करना उनका मकसद है। लेकिन फिर हर किसी ने देख लिया कि किस तरह महंगाई का तूफान आया। आज पता चल रहा है कि यूटिलिटी स्टोर पर भी घी जो है वो 500 से ऊपर चला गया है फी किलो। इसी तरह कुकिंग ऑयल जो है वो 600 से ऊपर चला गया है किलो। पेट्रोल आपने देख लिया कि 30 रुपये लीटर बढ़ा दिया गया है। हर चीज़ में आटे का थैला जो है वो 1400 से भी ऊपर चला गया है। इसी तरह जो चिकन है वो भी 450-500 के करीब चला गया है और जो बड़ा गोश्त है वो भी 600 से ऊपर चला गया है। आप देख रहे हैं कि महंगाई किस तरह जो है, महंगाई का जिन बोतल से बाहर आ चुका है। लेकिन ये लोग जो हैं, ये इनमें कुछ शर्म और हया नाम की कोई चीज़ नहीं है। ये कल तक कुछ कहते थे, कल तक यही मिफ्ता इस्माइल, यही शहबाज शरीफ, यही हमजा, यही मरियम, यही डीजल, यही जरदारी मदारी और यही बिलावल, ये कल तक कहते थे कि ये जो है ना, हम पेट्रोल की 1 रुपया कीमत नहीं बढ़ाने देंगे। लेकिन आज अपनी हुकूमत आई है तो कहते हैं मुश्किल फैसले जो है ना वो लेने पड़ रहे हैं, तो इसलिए हम कीमत बढ़ा रहे हैं। वजह क्या है कि इनके जो IMF से मुज़ाकरात वो हैं नाकाम हो गए हैं। IMF ने इनसे कहा है कि आप पहले कीमतें बढ़ाओ, फिर हम आपको जो पैकेज है वो देंगे। इस वजह से ये चले गए। इमरान खान 30% सस्ता तेल रूस से खरीदने को जा रहा था। कल तक ये कहते रहे कि नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, ऐसी कोई बात नहीं थी, ये मुआहदा नहीं था, ये सिर्फ अगर है तो कहीं पे है तो कहीं पे सामने ले आए। लेकिन आज वही मिफ्ता इस्माइल कह रहा है कि हाँ, इमरान खान रूस से सस्ता तेल खरीदने की का मुआहदा है और वो खरीदने जा रहे थे। और लेकिन फिर आपने क्या किया है, इंडिया ने तो 25 रुपये तेल सस्ता कर दिए, आपने 30 रुपये बढ़ा दिया है। आपके कौल फेल में जो तजाद था वो बिल्कुल सबके सामने आ गया है। आज महंगाई का जो तूफान है वो बिल्कुल काबू से बाहर है। ये अपनी जो इनकी जो बाहर अरबों की जायदाद पड़ी है उसमें से थोड़ा सा भी ले आए ये पाकिस्तान में, तो ये जो शरीफ ख़ानदान है, जरदारी ख़ानदान है, भुट्टो नहीं कहूँगा इनको क्योंकि बिलावल भुट्टो नहीं है, वो जरदारी है। ये किस तरह, वो भी एक नई बहस है ना कि अपने बाप यानी जरदारी को भी तब्दील कर दिया, भुट्टो बिलावल भुट्टो जरदारी बन गया। देखें आप किस तरह महंगाई का तूफान ले आए हैं और कोई पॉलिसी नहीं है, ना कोई खारजा पॉलिसी है। रशिया से पाकिस्तान सस्ता तेल भी खरीदने जा रहा था और गंदम भी खरीदने जा रहा था। अभी वो आपने देखे श्रीलंका तक ने खरीद लिया है सस्ता तेल, लेकिन हम नहीं खरीद सकते क्योंकि हम जो है ना वो अमेरिका के गुलाम हैं। हमसे मुराद ये चेरी ब्लॉसम ग्रुप ऑफ इंडस्ट्रीज और डीजल ग्रुप ऑफ इंडस्ट्रीज, मदारी ग्रुप ऑफ इंडस्ट्रीज है। हमसे मुराद ये हैं, हमसे मुराद पाकिस्तान की गयूर अवाम नहीं है ये। और वो लोग हैं जो इनको इक़्तिदार में लेकर आए हैं, चाहे वो जिस तरीके से भी लेकर आए हैं। और आप देखें कि वो अमेरिका ने किस तरह इकट्ठा किया सबको, और ये इनकी जो नवाज शरीफ है ये उधर से बैठकर अमेरिकियों से मुलाकातें करता रहा है और अमेरिका की जी हजूरी में लगे हुए हैं। और आप देख लें कि इस वक्त मुल्क का सत्यानाश कर दिया, बेड़ा गर्क कर दिया इन्होंने। लेकिन अफसोस कि आज भी वो तशद्दुद करते हैं, पुरअमन एहतजाज पर शैलिंग कराते हैं, गिरफ्तारियाँ करवाते हैं और लोगों की घरों और चार दीवारी का तकद्दुस पामाल करते हैं। लेकिन फिर भी अभी तक उस तरह से नोटिस नहीं लिया गया जिस तरह से लिया जाना चाहिए था। हाँ, सुप्रीम कोर्ट ने कहा है, अभी खान साहब सुप्रीम कोर्ट गए, उम्मीद है इंशाल्लाह ताला सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान बहुत अच्छा फैसला करेगी
جس طرح انہوں نے لوٹا کرنسی کے خلاف جو ایک تاریخی فیصلہ دیا ہے، اسی طرح انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان لوٹوں کے متعلق جو فیصلہ دیا ہے وہ ایک تاریخی فیصلہ ہے۔ اب ضمیر فروشی کی گنجائش نہیں ہے پاکستان میں، اب ایک نئی روشنی اور نئی روشنی کی کرن نظر آئی ہے، ایک امید نظر آئی ہے کہ پاکستان میں اب جو بھی ضمیر کا سودا کرے گا وہ پہلے سوچے گا کہ اس کے بعد اس کا سیاسی مستقبل کیا ہوگا، وہ اپنی سیٹ سے جائے گا۔ دوستو، مہنگائی کا ایشو لے کر آئے تھے، لیکن بجلی کی قیمت آپ دیکھ لیں، پیٹرول دیکھ لیں، آٹا دیکھ لیں، دالیں دیکھ لیں، چینی دیکھ لیں، ہر جگہ پہ بجلی کی قیمت بھی انہوں نے 2 مہینے میں تقریباً 20 سے 25 روپے میں اضافہ کیا ہے فی یونٹ۔ ان کا صرف ایک ہی مقصد ہے کہ کسی طرح اپنے ذاتی مفادات کا تحفظ کیا جائے، کسی طرح باؤجی، شہباز شریف، زرداری، بلاول، فریاد تالپور، حسن نواز، حسین نواز، مریم نواز، شہباز، حمزہ شہباز، سلمان شہباز، ان کے کیسز کس طرح اسحاق ڈار، ان کے کیسز کس طرح ختم کرائے جائیں۔ اسی لیے انہوں نے پہلے آتے ہی ایف آئی اے کے افیسران پر اپنا دباؤ ڈالا۔ آپ نے دیکھا کہ کل ایک ایف آئی اے کے افیسر نے کہا کہ مجھے ڈی جی ایف آئی اے ثناء اللہ عباسی نے پہلے زبردستی روکا کہ آپ نے پیش نہیں ہونا، کیونکہ اب جو حمزہ اور شہباز شریف وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ بننے جا رہے ہیں۔ پھر آپ نے دیکھا کہ کس طرح افیسران کو جبری رخصت پر بھیج دیا گیا۔ ڈاکٹر رضوان کی مثال، شہید کی مثال آپ کے سامنے ہے کہ اس کو کس طرح پریشر میں دے کر پھر اس کو جو ہے نا وہ کس طرح اٹیک ہوا اور وہ اس دنیا سے رخصت ہو گیا۔ اس کا قتل کس کے ذمہ ہے؟ انہی لوٹوں اور لٹیروں کے ذمہ ہے، اسی چیری بلاسم اور اسی مقصود چپڑاسی کے ذمہ ہے، جنہوں نے صرف اربوں اور کھربوں ڈالر کی صرف جائیدادیں بنائی ہیں۔ آج ایون فیلڈ میں بیٹھ کر کے محلات میں بیٹھ کر پاکستان کے مقدس پاکستان کے مستقبل سے کھیلا جا رہا ہے، امریکیوں سے ملاقاتیں کی جا رہی ہیں، اور پھر کس طرح لے کر آئے ہیں امریکی ان کو اقتدار میں، اپنے غلاموں کو لے کر آئے ہیں۔ دوستو، آپ کے سامنے کل سکندر ذوالقرنین کی سٹیٹمنٹ آپ نے سنی ہوگی، آپ نے سنا ہوگا ان کا بیان کہ کس طرح ان کو پریشر میں دیا جا رہا ہے اور کس طرح یہ اپنے کیسز ختم کروانے کے لیے آئے ہیں۔ ان کو بھی پتا تھا کہ یہ بھان ندی کے کنبے کو پتا تھا کہ حکومت چلانا اتنی آسان نہیں ہے، لیکن یہ صرف اس وقت اس لیے آئے ہیں کہ ہم اپنے کیسز سے جان چھڑوا لیں۔ اور آفرین ہے ان لوگوں پر بھی جو یہ سارا کچھ دیکھ کر بھی چپ ہو رہے ہیں، خاموش تماشائی بنے ہوئے ہیں۔ ان کو بھی پاکستان کے مفادات نظر نہیں آ رہے۔ ابھی تک جس طرح نوٹس لیے جانا چاہیے تھا وہ نہیں لیا گیا۔ ریاستی دہشت گردی کا جس طرح مظاہرہ کیا گیا اس احتجاج کی کال پر، آپ نے دیکھا ہوگا کہ لوگوں کے گھروں کی چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال کیا گیا، کس طرح بدترین شیلنگ کی گئی، اور کس طرح ایک بے گناہ کارکن کو پل سے نیچے پھینک دیا گیا، وہ بھی سب نے دیکھا ہے۔ لیکن افسوس کہ طاقتور اور مقتدر حلقے ابھی تک بھی خاموش ہیں۔ امید ہے کہ یہ نوٹس لیں گے، لیکن اب وقت ہے کہ نوٹس لیے جائے اس چیز کا۔ اور جس طرح سپریم کورٹ نے نوٹس لیا، امید ہے کہ یہ جو ہے نا یہ کیسز اپنے ختم نہیں کرا سکیں گے۔ مداخلت جس طرح سے انہوں نے روکی ہے، انشاءاللہ تعالیٰ وہ روکیں گے۔ یہ رانا ثناء اللہ کو اسی لیے بنایا گیا تھا کہ یہ اس سے پہلے ماڈل ٹاؤن میں جس طرح اس درندگی کا مظاہرہ کیا تھا وہ بھی ہر کسی کے سامنے ہے۔ لیکن آج بغض عمران میں وہ سارے جو نام نہاد دین کے ٹھیکیدار لوگ بھی خاموش ہیں، ان کو بھی سانیہ ماڈل ٹاؤن نظر نہیں آ رہا، کسی نے بھی آواز نہیں اٹھائی۔ اور آپ دیکھ لیں آج وہی ساری ٹیم ہے، وہی بھانمتی کا کنبہ ہے، اور مہنگائی ہے، ملک کا بیڑا غرق ہے، ستیہ ناس ہے، اور یہ اسرائیل کے دورے کر رہے ہیں۔ یہ کل تک عمران خان کو یہودیوں کا ایجنٹ کہتے تھے، لیکن آج وقت نے ان کو بے نقاب کر دی گئے۔ مولوی ڈیزل صاحب کو، زرداری کو، نواز شریف کو، شہباز شریف کو، سب کو خدا نے بے نقاب کر دیا کہ یہودیوں کے اصل ایجنٹ تو یہ لوگ ہیں جو اسرائیلی صدر سے جن کے وفود ملاقات کر رہے ہیں، اور اسرائیلی صدر نے خود تسلیم کیے ہیں۔ اور آپ نے دیکھا ہوگا وہ خاتون جو کل اسرائیلی صدر کے ساتھ کھڑی تھی اور پھر بعد میں وہی احسان اقبال اور دوسری لیگی رہنماؤں کے ساتھ کھڑی تھی۔ اب پتہ چل گیا ہر کسی کو کہ اسرائیل کے ایجنٹ کون ہے، امریکہ کے ایجنٹ کون ہے۔ یہ امریکہ کی خوشنودی کے لیے کہیں بھی
जाने को, किसी भी हद तक जाने को तैयार है। ये अपने गैर मुल्की आकाओं को खुश करने के लिए पाकिस्तान को बेचने तक को तैयार है। इनका पाकिस्तान से कोई ताल्लुक नहीं है, इनके सिर्फ अपने मुफादात है। ये जो खरबों डॉलर इनके बाहर जो स्विस बैंकों में दूसरे ममालिक में पड़े हैं और जिनकी जायदादें हैं इनकी दुबई में, स्विट्ज़रलैंड में और अमेरिका बरतानिया में, अगर उसी में से थोड़ा से पैसे ले आए तो ये पाकिस्तान की मुआशी हालत ना होगी। सस्ता तेल इमरान खान ने सौदा किया था, मुआहदा किया था सस्ता तेल खरीदने का, लेकिन इन्होंने वो भी नहीं होने दिया। ये अमेरिका से और दूसरे महंगा तेल खरीद कर पाकिस्तान के लोगों पर बम, महंगाई का बम गिरा रहे हैं और कुछ नहीं कर रहे हैं। आप सब लोग को अल्लाह ताला सलामत रखे। इंशाअल्लाह ताला उम्मीद है पाकिस्तान की बेहतरी होगी, इंशाअल्लाह ताला राब्ते में रहेंगे, इंशाअल्लाह ताला दोबारा मुलाकात होगी। मेरी दरख्वास्त है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें और आखिर में फिर यही गुजारिश करूँगा मेरी वीडियोस को आखिर तक देखें। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।